अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम ये अच्छी खबर डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान का जो बढ़ता हुआ तजारती खसारा है उसके खिलाफ हुकूमत ने सितंबर के महीने में एक्शन लेना शुरू किया, तो अक्टूबर के महीने में उसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता मिलियंस ऑफ डॉलर्स की सूरत में घटना शुरू हुआ है। अगर बात की जाए रवा मालियाती साल के इब्तदाई 4 माह की, तो इस दौरान पाकिस्तान ने जो कुल इंपोर्ट्स की वो 25 अरब डॉलर्स थी, जबकि हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 9.5 अरब डॉलर्स हैं और हमारा जो फ़र्क है वो तकरीबन 15.5 अरब डॉलर्स का है। इसके अंदर तकरीबन 10 अरब डॉलर्स की रेमिटेंसीज आ जाएं तो हमारा जो फ़र्क रहता है 5-5.5 अरब डॉलर्स का है। ये 4 माह की बात हो रही है, लेकिन हुकूमत ने इस अहम मसले को टैकल किया। सितंबर के महीने में हुकूमत ने जो गैर ज़रूरी और लग्जरी आइटम्स हैं उसके ऊपर टैक्सेस बढ़ाए और इम्पोर्टर्स को इस चीज़ का पाबंद बनाया कि वो जो चीज़ इंपोर्ट करेंगे उसकी जो रकम है वो 25% जमा करवाने के बजाय 100% एडवांस रकम जो है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाएंगे। उसके अच्छे रिजल्ट्स आए हैं कि अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान की जो इंपोर्ट्स हैं वो सितंबर के महीने की निस्बत 624 मिलियन डॉलर्स कम हुई हैं। तो अब जो पाकिस्तानी इंपोर्ट्स बढ़ी हैं उनमें 40% इंपोर्ट्स ऐसी हैं जो हमारे ऊपर लायबिलिटी नहीं है बल्कि हमारी ज़रूरत है। हम फैक्ट्रियां लगा रहे हैं, जो फैक्ट्रियां हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ा रही हैं आहिस्ता आहिस्ता। सिर्फ टेक्सटाइल की जो फैक्ट्रियां हैं, टेक्सटाइल की मशीनरी जो है दुनिया भर से हमने तकरीबन 2 से 2.5 अरब डॉलर्स की इंपोर्ट की है। तो उसकी वजह से पाकिस्तान के ऊपर एक प्रेशर ज़रूर है। अब कुछ लोग मुझसे अक्सर सवाल करते हैं कि पाकिस्तान अपनी इंपोर्ट्स पर बैन क्यों नहीं लगा देता। तो जनाब, इंपोर्ट्स पर अगर बैन लगाएंगे तो हमारी मशीनरी जो है, फैक्ट्री की मशीनरी, उसका क्या बनेगा, हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स के गैजेट्स उनका क्या बनेगा, टेलीकॉम की मशीनरी का क्या बनेगा। बहुत सारी चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं, उनका हम कुछ हल नहीं कर सकते। हाँ, हम ये कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता कि जो लग्जरी आइटम्स हैं और जो नॉन एसेंशियल आइटम्स हैं, बहुत ज़रूरी नहीं, मसलन बहुत महंगी क्रॉकरी हो गई, महंगे जूते हो गए, महंगे कपड़े हो गए, ये वो चीज़ें हैं जो नॉन एसेंशियल है। इसके ऊपर हुकूमत ने एक अच्छा किया कि 525 अशिया पाकिस्तान में ऐसी हैं जो आप अगर इंपोर्ट करेंगे तो उनकी 100% एडवांस रकम आपको स्टेट बैंक में जमा करवानी पड़ेगी, जो कि इंपोर्टर्स के लिए, थोड़े बजट वाले लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होता। इसके साथ अब हुकूमत ने सिर्फ गुज़िश्ता माही 114 नॉन एसेंशियल और लग्जरी आइटम्स जो हैं उनकी इंपोर्ट के ऊपर भी टैक्सेस बढ़ाए हैं और 100% पेमेंट की शर्त लगाई है। उस वजह से बेहतरी आ रही है। अब अगर गुज़िश्ता 4 माह का मुआवजा गुज़िश्ता साल के 4 माह से करें तो पाकिस्तान ने 9 अरब 80 करोड़ डॉलर्स की ज़ायद अशिया इंपोर्ट की हैं। तो उस इंपोर्ट के अंदर जो सबसे बड़ा हिस्सा जो हमारी मशीनरी के अलावा था वो 34% जो है वो हमने पेट्रोलियम की चीज़ें ज़्यादा इंपोर्ट की, क्योंकि पेट्रोलियम पिछले साल से महंगा हो गया है। 3 अरब 30 करोड़ डॉलर्स हमने तेल, गैस और कोयला महंगा होने की वजह से ज़्यादा पे किया है। अगर ये रेट्स पिछले साल जितने रहते तो 3 अरब 30 करोड़ डॉलर हमें ना अदा करना पड़ता। उसके अलावा इस साल हमने जो है वो 1 अरब डॉलर से ज़ायद की वैक्सीन इंपोर्ट की है गुज़िश्ता 4 माह के दौरान, क्योंकि पिछले साल हमारे ऊपर एक्सपेंडिचर नहीं था। हाँ, फूड की मद में हमने गुज़िश्ता साल से इस साल 823 मिलियन डॉलर ज़्यादा खर्च किए हैं। ये एक ऐसा फील्ड है जिसके ऊपर हुकूमत को फोकस करना चाहिए। एक तो हमने चीनी इंपोर्ट की, फिर दुनिया भर में जो खुर्दनी तेल है, पाम ऑयल, उसकी कीमत तकरीबन 80% बढ़ चुकी है। नून लीग के दौर में जो पाम ऑयल था वो $600 फी टन की एवरेज पे होता था, अब वो बढ़कर $1100 फी टन पे जा चुका है। और इसके साथ साथ जब रुपया कमज़ोर हुआ है तो दोनों वजूहात की वजह से जो आपको मुझे खुर्दनी तेल 160-170 रुपये लीटर या किलो में मिलता था, अब वो बढ़कर 360-370 रुपये तक पहुंच गया है। इसमें आलमी रेट बढ़ने की वजह भी है और डॉलर के मुकाबले में रुपया कमज़ोर होना भी एक बड़ी वजह है। अब इसमें पिछली हुकूमतों ने जुल्म यह किया कि पाकिस्तान के अंदर खुर्दनी तेल पैदा ही नहीं किया जाता। हम अपना 85% खुर्दनी तेल इंपोर्ट करते हैं, सिर्फ 15% लोकल प्रोड्यूस करते हैं। साल के अंदर हमें 4 अरब डॉलर्स का खुर्दनी तेल चाहिए होता है। देखिए,
تو اس طرف اب کچھ حکومت نے فوکس کیا ہے، لوگوں کو سن فلاور کی طرف، کینولا کی طرف، سورج مکھی جو ہے یہ چیزوں کی طرف لے کر آ رہی ہے، تاکہ پاکستان کی اپنی خوردنی تیل کی جو $4 ارب کی امپورٹ ہے اس کو ہم 1 سال کے اندر $2 ارب اور 2 سال میں مکمل طور پر ختم کرنے کی پوزیشن میں ہم اتنا بڑا ایگریکلچر کنٹری ہے، یہ پاسبل ہے اگر حکومت کی نیت ہو تو۔ اب اس کے علاوہ جو گزشتہ 4 ماہ کے دوران کنزیومر گڈز ہوتی ہیں، عام استعمال کی چیزیں، جیسے ہم جو لگژری آئٹمز امپورٹ کرتے ہیں، کپڑے، جوتیاں، گھڑیاں، اس طرح کی دوسری چیزیں، کراکری وغیرہ، گھر کا فرنیچر، وہ صرف اب گزشتہ سال سے 2% ہم نے زیادہ امپورٹ کیا ہے۔ $239 ملین کی اشیاء ہم نے پچھلے 4 مہینے میں امپورٹ کی ہیں، اور یہ بھی آہستہ آہستہ جو کرو ہے وہ کم ہو رہی ہے، کیونکہ حکومت نے اب مشکل بنا دیا ہے عام روٹین کی چیزوں کو امپورٹ کرنا۔ تو یہ چیزیں پاکستان کا ایک اچھا فیوچر بتا رہی ہیں اس مہنگائی کے دور میں، جو کہ عالمی سطح پر نہ صرف عرب ممالک نے اوپیک کے تحت مل کر پول کر کے آئل کی قیمتیں بڑھائی ہیں، بلکہ ملیشیا اور انڈونیشیا نے مل کر خوردنی تیل کی قیمتیں بڑھا دی ہیں۔ تو پاکستان ان دونوں چیزوں کا بڑا امپورٹر ہے، اور ان دونوں چیزوں کا فال بیک پاکستان پر آ رہا ہے۔ اب اکتوبر کے مہینے کی بات کی جائے تو اگر انرجی کی امپورٹس نکال دیں تو پاکستان کی اس سے علاوہ جو امپورٹس ہیں ان کے اندر 12.5% کمی واقع ہوئی ہے۔ مثلاً ہم نے جو فوڈ کی آئٹمز، کنزیومر آئٹمز، ہم نے جو دیگر چیزیں امپورٹ کی ہیں وہ 12.5% کم کی ہیں۔ تو یہ ایک اچھا سائن ہے۔ اس کو سسٹین رکھنا اصل مسئلہ ہے حکومت کے لیے۔ اگر حکومت اس کے اوپر پراپرلی اسی طرح ورکنگ کرتی رہے، ہر اس چیز کو جو کہ غیر ضروری ہے اور عیاشی کے زمرے میں آتی ہے، لگژری کے زمرے میں آتی ہے، اس کو مزید مشکل بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اور پاکستان کے اندر فی الحال تو 2-3 سال تجارتی خسارہ رہے گا، لیکن اس تجارتی خسارے کو اگر ہم اپنی انڈسٹری لگانے کے لیے خرچ کریں، یعنی کہ ہم زیادہ مالیت کی انڈسٹری منگوائیں، ہم زیادہ مالیت کی مشینری منگوائیں، تو 3-4 سال بعد پاکستان ایسا بوسٹ کرے گا جس طرح بنگلہ دیش نے بوسٹ کی ہے۔ بنگلہ دیش کی جو ایکسپورٹس ہیں فوری نہیں بڑھی، انہوں نے بھی بہت عرصہ مشینری امپورٹ کی ہے، پھر اس مشینری نے جب ورکنگ شروع کی تو اس سے ان کو بہت استفادہ ہوا۔ اب جو ایپٹما ہے وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ ٹیکسٹائل کی جو صنعت ہے وہ جنوری کے مہینے سے $3 ارب سالانہ کی زیادہ ایکسپورٹ کرنا شروع کرے گی نئی مشینری کی وجہ سے۔ تو اسی طرح باقی صنعتوں میں بھی فوڈ کے اندر اور بہت سارے سیمنٹ کے اندر انویسٹمنٹس ہوئی ہیں اربوں روپے کی۔ ہم امید کرتے ہیں وہ جلد از جلد آن لائن آئے۔ جنوری سن 2022 سے ٹیکسٹائل سمیت تمام بڑی صنعتیں جو ہیں وہ آن لائن آنے کے بعد پاکستان کے ایکسپورٹس کو بڑھائیں، پاکستان کے اندر چیزیں پروڈیوس کریں تو ہماری امپورٹس کم ہوں۔ اور اس سال انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں، جو تمام انڈسٹریز بتا رہے کہ پاکستان میں 30 لاکھ نئی نوکریاں پیدا ہونے جا رہی ہیں، جو نئی صنعتیں لگ رہی ہیں۔ تو یہ ایک ایسا فیلڈ ہے جس کو نہ صرف حکومت کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے، بلکہ عوام کو بتانے کی ضرورت ہے، عوام کو ٹرینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ کون سا کورس کہاں سے کریں تو آپ کو ٹیکسٹائل کی جاب ملے گی، کون سا کورس آپ فلاں کالج سے کریں تو آپ کو کٹلری کی، لیدر کی، دیگر تمام چیزوں کی جابس مل سکتے ہیں۔ ہم ان الفاظ کے ساتھ اللہ سے دعا گو ہے کہ وہ اسی طرح اپنی رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ جاری و ساری رکھیں۔ اللہ نے کے بعد